Bismillahirrahmanirrahim. O level Islamiyat by Sir Mukarram. Today we are going to study the topic hypocrites of Medina. इसका मतलब यह है कि मदीना के मुनाफिकीन के बारे में ये टॉपिक आज हम स्टडी करना है. इट इज़ द आंसर ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन. राइट इन डिटेल अबाउट द एक्टिविटीज़ ऑफ हिपोक्रेट्स ऑफ मदीना. हमने लिखना तफसील के साथ मुनाफिकीन मदीना की एक्टिविटीज़ को, यानी कि वो क्या कारनामे सर अंजाम देते थे जो इस्लाम को नुकसान पहुँचाते थे. Now we are going to start the topic hypocrites of Medina. Many people of Medina accepted Islam at the time of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam migration. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली हिजरत के वक्त बहुत सारे मदीना के लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया था, और ये इस माइग्रेशन ही की वजह से हुआ था कि आप मक्का से मदीना आए थे तो लोगों ने इस्लाम कबूल किया. Many were not in desire to accept happily the success of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. अब मदीना में बहुत सारे अफराद ऐसे भी थे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह कामयाबी बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनको मालूम था कि यह कामयाबी इस्लाम की कामयाबी है और लोग बहुत बड़ी तादाद में इस्लाम कबूल कर रहे हैं. इसका मतलब यह कि इस्लाम का गलबा होना शुरू हो गया है. सच पीपल आर नोन एज हिपोक्रेट्स और मुनाफिकीन इन द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टाइम. यानी ये वो लोग थे जो उस वक्त मुनाफिकीन या हिपोक्रेट्स कहलाते थे जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में इस्लाम की दावत तेज़ी से फैलाना शुरू कर दी. कुरान सेज अबाउट देम. कुरान इनके बारे में कहता है, कम टू वॉट अल्लाह हैज़ रिवील्ड एंड टू द मैसेंजर. आओ उसकी तरफ जो अल्लाह ने नाजिल किया है और मेरे नबी की तरफ. तो सीज द हिपोक्रेट्स एवर्ड. लेकिन तुम देखते हो कि मुनाफिकीन के दिल फिर गए हैं, यानी कि वो अपनी नीयत फेर चुके हैं. देयर फेसेस फ्रॉम थी इन डिस्गाइज्ड. और उन्होंने अपने चेहरे आपकी तरफ रखे हुए हैं लेकिन दिल उनके बदल चुके हैं. यानी अल्लाह ताला ने भी मुनाफिकीन के बारे में कहा कि वो रहनुमाई और हिदायत की दावत की तरफ नहीं आएंगे. वो सिर्फ चेहरों से आपकी तरफ हैं लेकिन दिलों से वो बदले हुए हैं, लिबास उनके बदले हुए हैं. ऑल सच मुनाफिकीन gave appearances to become Muslims and prayed and fasted as if they belonged to the Muslim community. मदीना के जितने भी मुनाफिक थे वो बज़ाहिर तौर पर मुसलमान लगते थे और मुसलमानों के साथ ही नमाज अदा करते थे, रोज़े रखा करते थे और इस तरह ज़ाहिर करते थे कि वो मुस्लिम कम्युनिटी का ही हिस्सा हैं. फ्रॉम डीप देयर हार्ट दे डिड नॉट बिलीव ऑन इस्लामिक फेथ. लेकिन अपने दिल की गहराइयों से, दिल की सच्चाई से वो इस्लाम के ऊपर ईमान नहीं लाए थे. वो सिर्फ ज़ाहिरी तौर पे ये साबित करते थे क्योंकि इस्लाम का बोलबाला हो रहा था, इस वजह से वो मुसलमानों में अपने आप को शरीक करके दिखाना चाहते थे. दे हैड डीप हैटर्ड इन देयर हार्ट्स अगेंस्ट होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड कंपेनियंस. और दिल से वो बहुत शदीद नफ़रत करते थे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उनके साथियों से जो उन पर ईमान लाए थे और उनकी खातिर दीन का हर अमल अपनी ज़िंदगी में लागू कर रहे थे. They didn't miss any opportunity to cause harm to the Muslim. ये मुनाफिकीन जो है कोई मौका भी ज़ाया नहीं होने देते थे कि मुसलमानों को नुकसान पहुँचाएँ. As compared to unbelievers, they proved themselves more harmful to Muslim. और जो कि काफिर थे, अनबिलीवर, उनसे ज़्यादा मुसलमानों के लिए नुकसानदेह साबित होते थे ये मुनाफिकीन, क्योंकि ये मुसलमानों ही की जमात में बैठते थे और मुसलमानों के ज़्यादा करीब होते थे और मुसलमान होने का ढोंग रचाते थे. Because they know the secret of the Muslims and pass them to the enemies of Islam. उनके ज़्यादा ख़तरनाक होने की वजह यह थी कि वो मुसलमानों के राज जानते थे, मुसलमानों के दरमियान बैठते उठते, खाना पीते और बातें करते और ये सारे राज लेके वो जाके दुश्मनों को फराहम किया करते थे. अब्दुल्ला बिन उबई वॉज द लीडर ऑफ हिपोक्रेट्स. यानी कि अब्दुल्ला बिन उबई वो शख्स था जिसको मुनाफिकीन का सरदार कहा जाता है और जिसने मदीना के अंदर मुनाफिकत की तमाम हदें पार की. अगर आपको कोई भी सवाल करना है इस लेक्चर के बारे में तो व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें. सब्सक्राइब दिस चैनल, लाइक एंड शेयर. अगर आप ट्यूशन क्लासेस लेना चाहते हैं तो भी रब्ता करें. ही वॉज गिवन अ क्राउन एज किंग ऑफ मदीना बिफोर होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माइग्रेशन. इसको मदीना का बादशाह का ताज दिया गया था जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत नहीं की थी. बट आफ्टर होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माइग्रेशन ही वॉज डिप्राइव्ड ऑफ दैट पोजीशन. और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना में आ गए तो इसकी ये सरबराही, इसका ये सल्तनत का ताज इसके सर पे से ख़त्म हो गया, यानी उसे महरूम कर दिया गया. और अब ये सारी की सारी बादशाहत हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी. Abdullah bin Ubay always supported and backed all those who viewed Islam with hatred and suspicion.
عبداللہ بن ابی ایک ایسا منافق تھا جو ہر اس شخص کی مدد کرتا تھا جو اسلام کی خاطر اسلام کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتا تھا، اینڈ سسپیشن اور شک اور شبہ پیدا کرتا تھا اسلام کے عقائد اور اللہ تعالیٰ پر ایمان کے حوالے سے۔ ہر وہ شخص جو نفرت رکھتا ہو، شک و شبہ پیدا کرتا ہو، عبداللہ بن ابی اس کی سپورٹ کرتا تھا اور اس کی تعاون کرتا تھا۔ عبداللہ بن ابی forced to chiefs of مکہ to start war against مسلم۔ یہ عبداللہ بن ابی چھپا کر مدینہ سے نکل کر مکہ کے سرداروں تک جاتا تھا اور انہیں یہ کہتا تھا کہ مسلمانوں کے خلاف جنگ کی شروعات کریں۔ Kindly subscribe this channel, like and share. It's my hard working reward. Why Abdullah bin Ubay was called the head of hypocrites at Battle of Uhud؟ یعنی کہ کیوں کہا جاتا ہے عبداللہ بن ابی کو منافقین کا سردار؟ کیونکہ بیٹل آف احد کے اندر ہی withdrew 300 of his supporters and took them back۔ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شروع میں 300 سپاہی لے کر آیا تھا لڑنے کے لیے، اور میدان جنگ سے عین اس وقت جب مسلمانوں کو اس کی ضرورت تھی وہ اپنے 300 سپاہی لے کر وہاں سے روانہ ہو گیا تھا۔ اٹ کاز گریٹ ڈیمیج ٹو اسلام، اس کی وجہ سے اسلام کو شدید دھچکا لگا تھا، اس وجہ سے یہ ہیڈ آف دا ہپوکریٹس یعنی منافقین کا سردار کہلایا جاتا ہے۔ After the Battle of Trench, Abdullah bin Ubay was in secret contact to Jewish who exiled from Medina۔ جب بیٹل آف ٹرینچ یعنی جنگ خندق کے بعد جب دشمنوں کو شکست ہوئی تو عبداللہ بن ابی وہ شخص تھا جو مدینہ میں رہ کے ان لوگوں سے، ان یہودیوں سے، جوئش یعنی ان یہودیوں سے رابطے میں رہتا تھا جنہیں مدینہ سے ایگزائلڈ جلا وطن کر کے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے نکال دیا تھا، کیونکہ وہ وہاں پر رہ کے مسلمانوں کے خلاف بہت ساری سازشیں کرتے تھے، اس وجہ سے انہیں نکالا گیا تھا۔ تو عبداللہ بن ابی وہ شخص تھا جو ان سے رابطے میں تھا اور ان سے تمام خبر گیری کرتا تھا۔ عبداللہ بن ابی انفارم جوئش اباؤٹ دا موومنٹس آف مسلم ان مدینہ۔ یہ یہودیوں کو جو ہے مسلمانوں کے جو جتنے بھی کام ہیں مدینہ کے اندر جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہوتے تھے یا آپ کے اصحاب جو دین اسلام کو پھیلانے کی خاطر کر رہے ہوتے تھے، عبداللہ بن ابی ان کی ساری خبریں جو یہودیوں کو جنہیں مدینہ سے نکالا گیا تھا فراہم کرتا تھا۔ عبداللہ بن ابی built a mosque outside Medina where he along with his companions used to hold meetings against the holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اس نے باہر ایک مسجد بھی بنا رکھی تھی، مسجد کا اس کو نام دیا تھا جہاں پہ یہ میٹنگز کرتا تھا اور نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کے خلاف وہاں پہ سازشیں تیار کیا کرتا تھا۔ That house which was called mosque by hypocrites was demolished by Allah's commandments. It was burnt as well۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس کو جو جگہ ہے جیسے وہ مسجد کہتا ہے منافقین نے بنائی ہے، اس کو گرا ڈالا جائے اور اس کو جلا ڈالا جائے۔ تو مسلمانوں نے اللہ کے حکم کے مطابق ایسا ہی کیا۔ After Tabuk expedition, عبداللہ بن ابی fell and died۔ تبوک ایکسپیڈیشن کے بعد جو ہے عبداللہ بن ابی بیمار ہوا اور وہ مر گیا۔ with his death many of the hypocrites repented۔ جیسے ہی اس کا انتقال ہوا تو بہت سارے منافقین، repent کا مطلب ہے انہیں احساس شکایت ہوا اور انہیں یہ محسوس ہوا کہ ہم نے اسلام کے خلاف اور حق کے خلاف غلط اپنے دین کو پھیلایا، and turned to the genuine faith، اور پھر وہ مسلمان ہو گئے اور صحیح حقیقی مذہب کی طرف آ گئے۔ تو اس کی موت سے کے بعد بھی بہت سارے منافقین نے سچے دل سے اسلام قبول کر لیا۔ This is the end of the lecture. Kindly subscribe and share the channel. Kindly comment the video in the comment section, which would help me definitely. Thank you very much for watching this video.